सो तुम मुझे याद किया करो, तुम्हें याद किया करूँगा, मेरा एहसान मानते रहना और नाशुक्री ना करना। सो तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हें याद किया करूँगा, और मेरा एहसान मानते रहना और नाशुक्री ना करना। ऐ ईमान वालो, सब्र और नमाज से मदद लिया करो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और जो लोग अल्लाह की राह में मारे जाएं, उनकी निस्बत ये ना कहना कि वो मरे हुए हैं, वो मुर्दा नहीं बल्कि जिंदा हैं, लेकिन तुम नहीं जानते। और हम किसी कदर खौफ और भूख और माल और जानों और मेवों के नुकसान से तुम्हारी आजमाइश करेंगे, तो सब्र करने वालों को अल्लाह की खुशनुदी बिशारत सुना दो। उन लोगों पर जब कोई मुसीबत नाजिल होती है तो कहते हैं हम अल्लाह ही का माल हैं और उसी की तरफ लौट कर जाना है। यही लोग हैं जिन पर उनके परवरदिगार की मेहरबानी और रहमत है, और यही सीधे रास्ते पर है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुअज़्ज़िज़ ख़ातीन और हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबको माह रमज़ान की आमद बहुत बहुत मुबारक हो। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी सांसें और मुद्दत हमें मिल गई कि एक और रमज़ान जो है वो हम उसको देख रहे हैं, उसको महसूस कर रहे हैं, उसके अनवार हासिल करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। अभी कारी हसीब खान साहब सूरह बकरा की आयत नंबर 152 से 157 की तिलावत कर रहे थे, और जब तर्जुमा हुआ तो मैं ताउज़ और तस्मिया यानी पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से, और शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है, वो मैं कहना भूल गया, माज़रत चाहूँगा उसके लिए। ये आयात जो है, मैं इनसे बड़ा एक अजीब सा राब्ता हुआ मेरा, और वो ऐसे कि 30 दिसंबर 2020 को मेरे अब्बा जी का विसाल हुआ। तो सब नहीं जाना है, जिसने आना है उसने चले जाना है। तो मुझे एक ही एहसास शिद्दत से हुआ कि मैंने शायद कहीं लिखा कि 30 दिसंबर 2020 तक मेरे अब्बा जी मेरी ढाल थे, और 30 दिसंबर 2020 के बाद वो मेरी तलवार है। क्योंकि हमने बड़ों से सुना कि वो फिर टाइम एंड स्पेस का सिलसिला तो ख़त्म हो जाता है, वो तो न्याम से बाहर आ जाती है तलवार। तो मैं बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ उमैर साहब का, क्योंकि कराची जब मैं काम के सिलसिले में आया बाद में, तो मस्जिद अली में नमाज़ पढ़ने का जब मौका मिलता था जुम्मे का, तो उबैर भाई जो है वो बिलूम पहली रकत में इन आया मुबारका की तिलावत करते थे। तो बड़ा हौसला और बड़ा एक हिम्मत मिलती थी, और एक हकीकत से रूशनासी होती थी कि ये सबसे बड़ी हकीकत है जिससे हम गाफिल हो जाते हैं। तो बड़ा जैसे जिसे कहते हैं ना, हम फाहा रख देता है कोई जख्म पे, तो फिर वो रहा, और उसने बड़ी बड़ी क़ुव्वत दी, बड़ी ताकत दी। आज आप भी ये सोच रहे होंगे कि मैं इस वक्त क्यों इसका जिक्र कर रहा हूँ। तो मेरे अब्बा जी के विसाल के बाद ये पहली ट्रांसमिशन है रमज़ान की जो मैं कर रहा हूँ, और पहली बार समा टीवी पे। क्वालिफिकेशन की अगर बात करूँ तो कुछ भी नहीं है, यानी जे मैं वेखा अमला वल्ले ते कुछ नहीं मेरे पल्ले, ते जे मैं वेखा तेरी रहमत वल्ले ते बल्ले बल्ले बल्ले। और अगर दूसरी तरफ देखूँ तो फिर ये होगा कि अमल की मेरे एहसास क्या है, बजुज़ नदामत के पास क्या है, रहे सलामत तुम्हारी निस्बत, मेरा तो बस आसरा यही है।
آج جب میں اس وقت اپنے ابا جی کو یاد کر رہا ہوں تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ خواتین و حضرات یہ ہے، فلسطین، غزہ کے مناظر. کسی نے کہا کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے ان کے لیے، تو میں نے کہا کہ آپ کا اگر کسی فلسطینی سے رابطہ ہو تو اس سے کہیے کہ ہمارے لیے دعا کریں، کیونکہ بڑے صابر ہیں، ایمان والے ہیں، شکوہ گلہ نہیں کرتے. اور یہ بات میں نے پہلے بھی سنی تھی کہ آپ ڈیبری ملبے پہ کہیں بھی جائیں تو وہ آپ کو سرو بھی کرتے ہیں، چائے جو کچھ ہوگا بسکٹ وہ بھی آپ کو دیں گے، ہاتھ بھی نہیں پھیلاتے وہ کسی کے آگے. ہمارے پاس وسائل ہیں، نعمتیں بھی ہیں، ہم پھر بھی ہاتھ پھیلاتے. تو پھر وہ جب ان اللہ مع الصابرین اور وہ نسبت جب ان کے ساتھ ہوتی ہے تو سوچئے یہ نسبت کہاں چلی جاتی ہے. یہ ماہ مبارک، اور آج ہم اسی پر آج خاص طور پہ بات کریں گے کہ کیسے صبر کا مہینہ ہے یہ، اور صابر کون ہوتا ہے، اور کیسے اللہ رب العزت نے کہا ان اللہ مع الصابرین. ہم اور آپ کوئی کلام سنتے ہیں جس میں ذکر ہو کرب و بلا کا، شہدائے کربلا کا، تو حالت آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، جو ہونی چاہیے، کیونکہ یہی بڑوں سے دعا سنی کہ اللہ تمہیں ہر غم سے محفوظ رکھے سوائے غم حسین کی. تو وہ کیفیت تو ہماری ہو جاتی تھی، لیکن جب امتحان کا وقت آیا اور جب ثابت قدمی کا وقت آیا تو پھر تو ہم مصلحت کا شکار ہو گئے، بچوں کے حوالے سے، مال کے حوالے سے، کاروبار کے حوالے سے. یہ ہو گیا تو کیا ہوگا، یہ ہو گیا تو کیا ہو گیا، کچھ ایسا ہی. تو پھر آج کے دن میں اور اس ماہ مبارک کے جتنا آپ کا ہمارا ساتھ ہوگا، یہ کوشش کریں گے کہ کچھ ایسے لوگوں کی صحبت میں میسر آئے جو ہماری دل کی، ذہن کی گرہیں بھی کھول سکے اور ہمیں مدد دے ان کو کھولنے میں. میں نے بڑوں سے اکثر یہ بات سنی اور اس کو بار بار دہراتا ہوں، اور آج پھر یہ کہوں گا کہ جو گرہ بہت زور سے لگا دی جائے اس کو پھر دانتوں سے نہیں پلکوں سے کھولنا پڑتا ہے، اور یہ بڑا تکلیف دہ امر ہے. کس کس کے حصے کی معافی آپ کے پاس ہے، کس کس سے آپ نے معافی مانگنی ہے، کس کس کی امانتیں آپ کے پاس ہے جن کے صدقے اللہ رب العزت آپ کو دے رہا ہے، وہ آپ نے ان کو پہنچانی ہے. یہی وہ بہار کا ایسا موسم ہے رمضان المبارک جس میں سے میری طرز کی سوکھی ڈالیاں اس امید پر اللہ رب العزت کے سامنے یہ کہتی ہیں کہ کچھ کرم کے کچھ چھینٹے یہاں بھی ہو، کچھ ایسے ہرے بھرے ہمیں بھی مل جائیں جو ہمیں بھی ہرا بھرا کر دیں. یہ وہ جو کنیکشن لوز ہیں، ٹوٹے ہوئے ہیں، جیسے آج کل آپ چارجر لگائیں فون کو اور کچھ دیر بعد دیکھیں تو پتہ لگتا ہے کچھ چارج نہیں ہوا، تو پتہ لگتا ہے کنیکشن ہی ٹھیک نہیں تھا، صحیح طرح لگا نہیں تھا. I think it's time to revive and reconnect ourselves with the Almighty Allah.